अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे, अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे। अनदर डे अनदर शो एंड अ लॉट टू डिस्कस टुडे एज वेल। जाहिर सी बात है आज हमारा ज़रा फोकस ज़्यादा रहेगा फीफा वर्ल्ड कप 2022 पे, क्योंकि एक ब्रेक आया है क्रिकेट में और अभी सेटल इन हो रही हैं टीम्स। मुल्तान पहुंच गई है इंग्लैंड की टीम, पाकिस्तान की टीम, दोनों मुल्तान में मौजूद हैं। आज प्रैक्टिस सेशन भी हुआ, उसके हवाले से हम आपको और भी अपडेट करेंगे। बट एक चीज़ जो कि इस वक्त सामने आ रही है वो ये है कि शदीद किस्म की फॉग, शदीद किस्म की स्मॉग जो है वो मुल्तान में मौजूद है। दोपहर 12 बजे तक जो है वो धुंध का जो हाल होता है उसका बुरा हाल है। लेट्स सी कि किस तरह दूसरा टेस्ट शुरू होता है, क्या शुरुआत होती है, किस तरह की पिच बनाई जाएगी। बिकॉज पिच पे बहुत बात हुई जब रावलपिंडी में मैचेस खेले गए। एंड अभी 2 दिन पहले रमीश राजा ने एक बयान दिया कि आपको डिफरेंट किस्म की क्रिकेट दिखेगी मुल्तान में। सो लुकिंग फॉरवर्ड टू क्यूरियस कि क्या होगा, कैसी खेली जाएगी क्रिकेट, कैसी नहीं खेली जाएगी। बट बिफोर दैट मूविंग ऑन फर्दर, क्या है आज की ताज़ा तरीन खबर, क्या हो रहा है इर्द गिर्द फुटबॉल में, क्रिकेट में, और क्या क्या हो रहा है व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स में जानते हैं और आपको बताते हैं। सो व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स में सबसे पहले बात कर लेते हैं फुटबॉल वर्ल्ड कप की। फुटबॉल वर्ल्ड कप की क्वार्टर फाइनल की लाइनअप मुकम्मल हो गई है एंड कल होने वाले प्री क्वार्टर फाइनल में मराकश ने स्पेन को अपसेट करके पहली मर्तबा क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली। मराकश और स्पेन के दरमियान सनसनीखेज मुकाबला हुआ। मुकर्ररा और इजाफी टाइम में भी दोनों टीमें कोई गोल ना कर सकीं। बात पहुंची जी पेनल्टी शॉट्स तक और पेनल्टी शॉट्स पर मराकश ने 3 गोल्स किए, स्पेन कोई भी गोल ना कर सका और इस तरह पेनल्टी शॉट्स पे 3-0 से जीत हासिल की। दूसरे मैच में पुर्तगाल ने स्विट्जरलैंड को 1 के मुकाबले में 6 गोल से आउट क्लास कर दिया। रामोस ने जो है वो 3 गोल स्कोर किए और इस तरह आपके सामने क्वार्टर फाइनल की पूरी लाइनअप कंप्लीट हो गई। फीफा अब जो है सामने, अगर हम क्वार्टर फाइनल की बात करें तो फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप में 2 दिन का आराम और 2 दिन के आराम के बाद क्वार्टर फाइनल के मुकाबले शुरू हो जाएंगे। 9 दिसंबर को सबसे पहले नीदरलैंड का मुकाबला होगा अर्जेंटीना से। क्रोएशिया की टीम ब्राज़ील का सामना करेगी। देन 10 दिसंबर को इंग्लैंड और फ्रांस की टीमें आपस में मध्य मुकाबले होंगी। ये दोनों वो टीमें हैं जिनके लिए वाउच किया जा रहा था कि ये दोनों टीम्स और आगे जा सकेंगी, मगर अब दोनों एक दूसरे के आमने सामने हो गई हैं तो ज़रा जाहिर सी बात है एक के लिए मुश्किल हो जाएगा। दूसरी तरफ मराकश की टीम पुर्तगाल के खिलाफ मैच खेलेगी। सो ये क्वार्टर फाइनल की लाइनअप होगी जो 9 दिसंबर और 10 दिसंबर को खेले जाएंगे। अब बात कर लेते हैं क्रिकेट की। सो पाकिस्तान और इंग्लैंड की टीमों ने दूसरे टेस्ट के लिए मुल्तान में तैयारियां शुरू कर दी हैं। पिंडी टेस्ट में नाकामी के बाद मुल्तान टेस्ट के लिए विकेट कैसी तैयार की जाएगी, ये पीसीबी मैनेजमेंट सर जोड़कर बैठ चुकी है। बहुत सारे लोग इस वक्त मुल्तान में मौजूद हैं और सब, मुझे ऐसा लगता है कि चीफ क्यूरेटर के सर पे बिल्कुल सर पे चढ़े हुए इस वक्त कि इस तरह पिच बनाए, इस तरह पिच बनाए। इवेंचुअली क्या पिच बन के सामने आएगी ये तो एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ होगा शायद हम सब के लिए, मे बी क्यूरेटर के लिए। मुल्तान स्टेडियम में हेड कोच सकलैन मुश्ताक, चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम भी जो हैं वो मुल्तान की विकेट का मुआयना करने के लिए पहुंच गए हैं। चीफ क्यूरेटर को मशवरे दे रहे हैं और दोनों टीमों के दरमियान दूसरा टेस्ट मैच जुम्मे को शुरू होगा। जाते जाते व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स में एक और बहुत इम्पॉर्टेंट ख़बर, जहाँ पे भारत और पाकिस्तान के जब भी हम रिलेशंस की बात करते हैं बहुत ही रिफ्ट है इस वक्त। पॉलिटिकली हमारी सिचुएशन बिल्कुल अच्छी नहीं है और उसका इम्पैक्ट पड़ता है खेलों पर। सो एक दफ़ा फिर से जो है वो खेलों पर इम्पैक्ट पड़ना शुरू हुआ। भारत ने एक बार फिर खेल में जो है वो सियासत शुरू कर दी और वो इस तरह के भारत ने T20 वर्ल्ड कप, जो कि ब्लाइंड T20 वर्ल्ड कप होना है, उसमें जो पाकिस्तान की ब्लाइंड टीम जानी थी उनको वीज़ाज इशू नहीं किए। भारत ने T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम के वीज़ा जारी नहीं किए और कौमी टीम को इतवार के रोज़ भारत रवाना होना था। ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है वो 5 से 17 दिसंबर तक खेला जाने वाला था, मगर क्योंकि टीम को वीज़ाज नहीं मिले तो टीम अभी भी यहीं पाकिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम 2 मरतबा रनर्स अप रह चुकी है और इस दफ़ा बड़ा ब्राइट चांस था उनका कि वो ये वर्ल्ड कप जीत सकती थी। तो मेरा ख्याल से जो है बहुत दूर रखना चाहिए पॉलिटिक्स को और गेम्स को। स्पोर्ट्स अपनी जगह होते रहने चाहिए, पॉलिटिक्स को साइड रखना चाहिए। और इसी इशू पे बात करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं दी चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल सैयद सुल्तान शाह साहब। उनसे मैं बात करूंगी और जानना चाहूँगी कि एक्चुअली हुआ क्या, क्योंकि कल से एक अफवाह ज़रूर शुरू हो गई। अफवाह क्या,
प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने एक रिपोर्ट किया कि जो होम अफेयर्स हैं उन्होंने जो है वो परमिशन दे दी है, बट इशू कुछ और है कि होम अफेयर्स से तो परमिशन मिल गई है, मगर क्या एक्सटर्नल अफेयर्स से परमिशन मिली कि नहीं मिली, वीज़ाज इशूएंस की कि नहीं, ये सब हम जानेंगे। सैयद सुल्तान शाह हमारे साथ मौजूद है। वेलकम टू द शो सर। बहुत शुक्रिया जी। सुल्तान साहब, क्या अपडेट है इस वक्त हमारी पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम की वीज़ाज इशूएंस की? कल एक प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने एक खबर ज़रूर चलाई, मगर वो उसमें भी क्लैरिटी नहीं है बिल्कुल भी। नहीं, वो खबर तो जानबूझ के चलाई गई ना जी। ओके। क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर जब ये खबर चली कि उन्होंने वीज़े हमारे रिफ्यूज़ कर दिए और पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम जो कि T20 की रनर अप रही है 2 दफ़ा वर्ल्ड कप में और इस वक्त रैंकिंग में पहले नंबर पर है। अभी पिछले 21 और 22 पे 5 T20 मैच हमने 2 ढाका में और 3 शारजा में इंडिया को शिकस्त दी है जी। तो उसको जी वीज़े नहीं उन्होंने दिए। ये तो खबर आप मीडिया ने, आप लोगों ने चलाई, सब तो काफ़ी लेदे हुई। अब इंडियन, आपको पता है ना कि वो एक्स्ट्रा जीनियस बनते हैं हमेशा से, चाहे वो कोई सा भी शोबा ले लें आप। तो उन्होंने ये जान के खबर, क्योंकि इतना ज्यादा उसके ऊपर प्रेशर आया, लोग इंटरनेशनल लोगों ने, कुछ लोगों ने, अच्छी सेलिब्रिटीज ने उसको ट्वीट किया कभी डिसेबल के साथ तो ये बहुत ज्यादा है, मतलब आप पोलिटिसाइज कर रहे हैं चीजों को, बिल्कुल। तो काफी उस पर ले दी हुई। तो उसको कम करने के लिए उन्होंने अचानक रात को ये खबर चला दी कि पाकिस्तानी टीम को जी 34 लोगों को वीजा जारी कर दिए गए और ये हो गया। ये जो MHA है उनका, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, अपना होम मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, जी जी, इसने 4 दिन पहले क्लियरेंस दे दी थी। ठीक है। ये खामखा में उन्होंने खबर जो है ना ये लोगों को मिसगाइड करने के लिए की, क्योंकि खबर तो असल यही थी कि वीजा रिफ्यूज कर दिए गए। अच्छा, और वो रिफ्यूज किए गए थे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की तरफ से। ठीक है। इसमें अगर मैं आपसे जानना चाहूं कि जो वहाँ पे ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल बॉडी है, उनका क्या रद्द अमल है, मतलब उनका क्या इसमें उनका क्या किरदार है? मैं आपको बताऊं ना कि जो वहाँ के जब ये वर्ल्ड कप का फैसला हुआ था जी कि जी इंडिया में होगा, तो ये तय हुआ था कि सारे मुल्क उसमें आएंगे और सब लोगों के किसी किस्म के कोई वीजे या बाकी लॉजिस्टिक्स का इशू नहीं होगा। तो सारी चीजें यकीन दहानियां मौजूद थी। जब इनको ये नहीं दे रहे थे तो वो, आपको मैं बताऊं कि उनके जो प्रेसिडेंट है महांतेश जी के जी, वो बकायदा रोने जैसे हो गए। उनकी मिन्नतें की उन्होंने कि ये हमारा इवेंट खराब हो जाएगा। आपको मालूम है जहाँ इंडिया पाकिस्तान हो जिस इवेंट में, एग्जैक्टली, और उसमें से एक टीम निकल जाए तो क्या सूरत हाल पीछे रहती है। तो वो बहुत उन्होंने उनकी मिन्नतें की। वो जाके मिनिस्टरों से मिले, हाई ऑफिशियल्स से मिले, लेकिन उनको नहीं, उन्होंने तय कर रखा था। हमें इस बात का बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि गवर्नमेंट ने उनकी ये फैसला कर रखा है कि जी पाकिस्तान की किसी किस्म की स्पोर्ट्स जो है वो नहीं अपने आने देंगे या वो यानी। ये तो हमने सुना था कि एशिया कप में उनसे आने से उन्होंने इनकार कर दिया पाकिस्तान, जो उनकी नॉर्मल टीम है जी। लेकिन मुझे इस बात का बिल्कुल अंदाजा नहीं था, बल्कि हमारी टीम को पिछले 20 दिन से हमारा कैंप चल रहा था, सब कुछ था, तमाम तैयारियां मुकम्मल थी। तो सुल्तान साहब, जब हम सॉरी कता कलामी की माफ़ी, बट जब हम ICC इवेंट की बात करते हैं तो ICC फिर उसमें इंटरवीन करता है कि नहीं जी सारे मेंबर्स जो है ऑब्वियसली वो वर्ल्ड कप का हिस्सा बनेंगे। यहाँ पे अगर मैं वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल की बात करूँ, उनका क्या रोल है अब इस पूरे सिनेरियो में? वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल ने ही ये यकीन दहानी कराई थी कि जी सारे इसमें इन्होंने, इंडिया ने कहा कि अपनी मीटिंग में, जो मीटिंग होती है हमारी फैसला होता है, इसमें उन्होंने कहा कि जी ये सारी चीजें हो जाएंगी। कि हमें थोड़े से तो खदशात पहले से भी थे, ओके, लेकिन इन्होंने जब वो यकीन दहानी करा दी तो लोगों ने मान लिया। अब सारी टीमें चूंकि वहाँ आ गई, ये इन्होंने हमें तो अचानक ये किया ना, मतलब पहले से एक महीना पहले। अच्छा, 12 सितंबर को हमने अपने डॉक्यूमेंट भेज दिए थे, पाकिस्तानी जो टीम जा रही थी और जो ऑफिशियल जा रहे थे। अब 12 सितंबर से लेके आपने इतना अरसा वेट कराया, कहते रहे जी हो रहा है सब कुछ हो रहा है, तो सब कुछ कर रहे हैं, सब चीजें हो गई हैं, NOC हो गए हैं, हर चीज हो गई है, लेकिन उन्होंने ऐन वक्त पे ये गेम की। और उनकी जो वजारत खारजा उन्होंने ये की, क्योंकि पॉलिटिकल क्लियरेंस उन्होंने 5 टीमों के दी थी और पाकिस्तान की। आगे कोई उम्मीद दिख रही है सुल्तान साहब, मतलब थोड़ी सी देर से सही, बट ये कि यू नेवर नो वीजा वो तो उन्होंने पासपोर्ट इस्लामाबाद हाई कमीशन, जो इंडियन हाई कमीशन है, उन्होंने वापस कर दिए, वो हम ले आए। ओके, यानी कोई उम्मीद आगे नहीं दिख रही है? नहीं, आगे कोई उम्मीद नहीं, पाकिस्तान वर्ल्ड कप में नहीं है।
بالکل جی, یہ بہت ہی ایک افسوسناک بات ہے, اینڈ آئی ہوپ کہ ہم اس سے آگے نکلیں اور یہ پولیٹیکل انفلوئنسز ختم ہوں. بٹ سلطان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, اینڈ آپ کے کہیں نہ کہیں بہتری ہو, بیکاز ٹھیک ہے پولیٹیکل نہیں الائنمنٹ ہے, پولیٹیکل ایشوز ہیں, بٹ اسپورٹس کو شاید اس سے بہت دور رکھنا چاہیے. اینڈ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے بلائنڈ کرکٹ ٹیم, جو کہ ویژولی امپیئرڈ ہم ٹیم کی بات کر رہے ہیں, جن کا مطلب ایٹ لیسٹ آپ ہیومینیٹیرین گراؤنڈس پہ جو ہے یہ سوچ کے ان کو ویزا دے سکتے تھے. بٹ یس, جو ڈیسیجن میکرز ہیں ان کے ہی ہاتھ میں سارے ڈیسیجنز ہیں. ہم بات کرتے ہیں, ہم اپنی دوسری کرکٹ ٹیم کے لیے بھی بات کرتے ہیں کہ کیا کر سکیں گے رمیش راجا, کیا کر سکے گی بی سی سی آئی, چاہے یہ ایک اچھے پیج پہ گڈ نوٹ پہ ہوں بھی, ایونچولی جو ڈیسیجن میکر ہیں وہ ہمارے پولیٹیکل ہیڈز ہیں, اور وہی ڈیسیجن لے سکتے ہیں جس طرح یہاں اس سینیریو میں ڈیسیجن لیا گیا. بٹ موونگ آن فردر, فیفا ورلڈ کپ 2022 کے حوالے سے ہم ڈسکشن کا آغاز کرتے ہیں. اینڈ بیفور وی موو اینی فردر, اپنے گیسٹ کو میں انٹروڈیوس کروانے سے پہلے اپنے پارٹنر کو ہوسٹ کو انٹروڈیوس کرا دیتی ہوں, جو کہ موجود ہیں آج ہمارے ساتھ پنڈی اسٹوڈیوز سے. سو عدیل میرے ساتھ موجود ہیں. عدیل, خوش آمدید. جی تھینک یو سو مچ سویرا, اینڈ یا گڈ ٹو بی بیک ہوم. ڈیفینیٹلی ناٹ فزیکلی, ابھی تو اسلام آباد میں ہوں, لیکن ہاں پاکستان کی اتنی ساری جگہوں سے زوم کے تھرو آپ کے ساتھ لنک ہونے کے بعد اٹس ایکچولی گریٹ ٹو بی بیک ان دا اسٹوڈیو. ایگزیکٹلی, اور یہ کہ مجھے لگ رہا ہے پورا فیفا ورلڈ کپ گزار کے آپ نے یہاں پہ آنا ہے, مگر یہ کہ یس اٹس گڈ ٹو سی. نہیں میں فائنل آپ کے ساتھ ہی دیکھیں گے انشاءاللہ سویرا. بس ٹھیک ہے, تو بس شروعات کرتے ہیں ہم اپنی ڈسکشن کی, اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں. التمش جیوا. التمش ہیز بین کورنگ میجرلی فٹ بال, بٹ اور بھی اسپورٹس کور کرتے رہے ہیں, اور ہی ہیز اے شو ٹوائس اے ویک آن اندر نیٹ ورک, جو نیشنل نیٹ ورک ہے پاکستان کا, اس کے اوپر. اینڈ آج اپنی فٹ بال کی ایکسپرٹیز ہم جو ہے وہ التمش سے جو ہے اس کے سلسلے میں بات کریں گے. بٹ اسٹارٹنگ ود فیفا ورلڈ کپ, جیسی شروعات ہوئی تھی التمش, میں یہ سارے لوگوں سے اس لیے پوچھتی ہوں بیکاز دس واز ایک انوکھا ورلڈ کپ تھا نا یہ. مطلب ایک تو قطر میں ہونا, اینڈ دین سمرز میں نہیں ہونا, اس سیزن میں ہونا, اینڈ دین اس کی شروعات جس طرح ہوئی, دا نمبر آف اپسیٹس دیٹ وی سو, اور وہاں سے اب تک کوارٹر فائنل تک آنا. آپ کا پورا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ السلام علیکم سویرا. فرسٹ آف آل تھینک یو فار ہیونگ می ان دا پروگرام, اینڈ عدیل کو بھی السلام علیکم. یو گائز آر ڈوئنگ اے فینٹاسٹک جاب, آپ اور آپ کی پوری ٹیم. میں اس کو ریگولرلی دیکھتا ہوں بیکاز کرکٹ سے ہٹ کے بھی آپ لوگ چیزیں کور کر رہے ہوتے ہیں جو بہت کم لوگ کرتے ہیں, اینڈ اٹ نیڈس ٹو بی ہائی لائٹڈ, جو آپ لوگ اچھا کام کر رہے ہیں. سر تھینک یو فار دیٹ, اینڈ تھینک یو فار ہیونگ می. آپ نے پوچھا کہ میرے لیے اب تک کا سفر کیسا رہا ہے, تو ٹو بی ویری آنیسٹ, جب ورلڈ کپ اسٹارٹ ہوا تھا آئی فیلٹ آئی واز اے بٹ اسکیپٹیکل, کیونکہ اتنی اس کی نیگیٹیوٹی آ رہی تھی, اینڈ انفارچونیٹلی جو ہمارا جو میڈیا ہم بھی فالو کرتے ہیں اٹس پریٹی مچ یورو سینٹرک, تو ہر قسم کی خبریں آ رہی ہیں وہاں سے کہ یہ بھی رانگ ہے وہ بھی رانگ ہے. بٹ اس کے بعد آئی تھنک فرسٹ میچ سے ہی جو ایک چیز ٹوسٹ ہوئی ہے, جس طرح سے قطر نے دے کیپٹ دیئر, کہتے ہیں نا انہوں نے اپنا منوا کے ان کو چھوڑنا تھا کہ بھائی ہم نے ایگزیکٹلی رائٹس 2010 میں لیے فیفا سے. وہ بھی بہت بڑی ایک اچیومنٹ تھی, کیونکہ جو اس وقت باقی جو کنٹریز بیٹ کر رہی تھی اس کے لیے. اسٹارٹنگ فرام دیٹ, اس کے بعد یہ بھی ہمیں یاد رکھنا ہے کہ جتنے بھی they just had one stadium in 2010. Yes. So now everything which they have has been built over the past 12 years. اور جو لوگ اس وقت موجود ہیں قطر کے اندر, دوحہ کے اندر, جو ایکسپیرینس کرنے گئے, یہ بڑا جو اسپیکٹیکل ہے, everyone is swearing by it. It's one of the best infrastructures they've ever seen anywhere in the world. Hats off to the Qataris, جس طرح سے انہوں نے کیا, and it's a moment of feeling proud for all of us کہ ایشین بلاک نے اتنی بڑی ایک اچھی ٹورنامنٹ کو جو ہے وہ ہوسٹ وہ کر پائیں. اب آ جاتے ہیں میچز کے اوپر. ناؤ آئی ڈونٹ تھنک اینی پنڈت ان دا ورلڈ اینی ون وڈ ہیو پریڈکٹڈ کہ جو میچز کے ریزلٹس آئے ہیں پہلے راؤنڈ کے اندر, اسٹارٹنگ آف ود اوبیسلی ارجنٹینا اینڈ سعودی عربیہ, آئی تھنک ان کو خود کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ کیا رزلٹ آ گیا. ان کے خود کے جو فینس ٹریول کر کے آئے تھے, جو بڑی نمبر میں آئے تھے, دے نیو کہ ایکواڈور کے ساتھ, اور اس کے بعد جو تم کا دوسرا میچ ہوگا اس میں شاید اگر کوئی ڈرا نکل گیا تو بڑی بات ہوگی. اور پہلے میچ میں ہی تھا کہ یہ اپسیٹ کر دیتے ہیں. مزے کا آپ کو ایک فیکٹ بتاؤں, جو فینز آئے ہوئے تھے سعودی عربیہ سے, انہوں نے پہنی تو سعودی عربیہ کی کٹ تھی, مگر اس کٹ کے بیک گراؤنڈ پہ میسی لکھا ہوا تھا. سو مطلب وہاں سعودیہ میں تو بچپن سے جب بچہ بڑا ہوتا ہے تو وہ میسی کی شرٹ پہن کے گھومتا ہوا دکھتا ہے آپ کو. So you can imagine کہ وہ میسی کی ٹیم تھی. within the match only ایک سلوگن اسٹارٹ ہو گیا تھا, where's Messi, where's Messi, and جو کیری کرتے رہے وہ لوگ. اینڈ دین when اچھا ایک بڑی اچھی بات یہ ہے کہ ارجنٹینا کے بہت بڑا کنٹینجنٹ فینس کا یہاں پر آیا. سو when Saudi lost their first match تو ان کے فینس شروع ہو گئے کہ where the Saudi players. But anyhow,
that's the banter and that's what we're seeing کہ کافی کہا گیا کہ یہاں فینس انجوائے نہیں کر پائیں گے کیونکہ یہاں پہ وہ فریڈم نہیں ملے گی فینس کو اور یہ چیزیں اویلیبل نہیں ہوں گی وہ چیزیں نہیں. اس کے باوجود اگر آپ بلاگس پڑھیں وی لاگس دیکھیں جب وہاں فینس موجود ہیں they say that they haven't felt this safe ever in any place. رات کے 3 بجے تک جو ہیں ایون خواتین باہر انجوائے کر رہی ہیں میچز کے بعد. It's a great spectacle and it's a great moment to feel proud for the Qataris and for the entire Muslim world and this Asian bloc as well. Exactly. ایک نیا بالکل ایکسپیرینس تھا. Adil, if you want to chip in anything. ایبسلیوٹلی التمش میرے خیال سے جب بھی آئی تھنک ویسٹرن بلاک کے علاوہ کوئی بھی ملک کوئی بڑا اسپورٹنگ ایونٹ ہوسٹ کرے گا اینڈ آئی تھنک التمش ویسے تو بڑے نوجوان ہیں لیکن ہی وڈ ریمبر 2008 بیجنگ اولمپک گیمز جب ان کو بیجنگ میں اولمپک گیمز دیے گئے تھے تو اس پہ بڑا شور مچا تھا جی پولوشن ہے تو یہ ہے تو جی ہیومن رائٹس ہے تو یہ. سوچی میں جب اولمپکس ہوئے تھے ونٹر اولمپکس رشیا میں پھر رشیا میں فیفا ورلڈ کپ ہوا تھا یہ ان کا رونا دھونا چلتا رہے گا اینڈ آئی ٹوٹلی اگری ود التمش. قطر سے ویسے بھی خیر ہمارے بڑے آپ کو پتہ ہے کہ برادرانہ اور کون کون سے سیاسی اور پتہ نہیں کون کون سے تعلقات ہیں ہمارے ساتھ اینڈ ظاہر آئی تھنک وی پاکستانی شوڈ فیل پراؤڈ آف دیٹ کہ ہماری اپنی سیکورٹی فورسز ہماری آرمی جو ہے وہ وہاں پہ سیکورٹی کے فرائض سر انجام دے رہی ہے اینڈ پاکستانی بالز تو خیر چلیں وہ دیٹس اے کمرشل کال اینڈ آل لیکن آئی تھنک قطریز ہیو ڈن اے گریٹ جاب. اور یہ جتنا بھی شور ہوتا ہے نا یہ ویسٹرن میڈیا کا یہ جیسی ٹورنامنٹ شروع ہوتا ہے یہ سبڈو ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور میں آنیسٹلی اسپیکنگ growing up I have grown up being a fan of the German football team لیکن I was very happy that they are out of this tournament. اس ٹورنامنٹ سے جلدی ان کی جو نا فراغت جتنا یہ شور یار فوکس آن دا گیم. ایک بار ٹورنامنٹ سٹارٹ ہو گیا اب تم اپنے منہ پہ ہاتھ رکھو آنکھوں پہ رکھو کان پہ رکھو اس سے کچھ نہیں ہونے والا. فوکس آن دا گیم اینڈ یا آئی تھنک قطریز ہیو ڈن اے گریٹ جاب. اور جو آئی تھنک اس کا ایک بہت بڑا فائدہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے دیٹ آئی تھنک وہ جو پورا مڈل ایسٹ کی پٹی ہے لاٹ آف کنٹریز ان کو کانفیڈنس ملے گا. I've been on travel مجھے پتہ نہیں لیکن التمش would confirm I think شاید ایشیا کپ وغیرہ فٹ بال اینڈ ویمن ایشیا کپ بھی شاید سعودی عربیہ کو اوارڈ ہوا ہے ڈیورنگ دا پاسٹ فیو ڈیز. سو آئی تھنک مجھے ایسا لگ رہا ہے قطر نے یہ دروازہ جو ہے وہ اس خطے کے لیے کھول دیا. عدیل بالکل صحیح کہہ رہے ہیں 2027 کا جو ایونٹ ہے وہ سعودی عربیہ میں ہوگا اینڈ آپ نے بڑی اچھی بات کی کیونکہ یہ اسٹارٹ 2008 سے ہی آئی تھنک ہم سب جو اسپورٹس لورز ہیں 2008 سے ہم نے دیکھا تھا جب بیجنگ اولمپکس ہونے والی تھی اور آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جب ان کو کچھ نہیں ملا آرگنائزیشن کے حوالے سے کہ کس طرح سے آرگنائز ہو رہا ہے کیونکہ چائنیز جو بھی چیز کرتے ہیں وہ ایک اسٹیپ آگے بڑھ کے ہی اس چیز کو وہ کرتے ہیں تو انہوں نے پولیوشن پہ ہاتھ اٹھا دیا کہ یہاں پولیوشن بہت زیادہ ہے. اور ہماری مجھے یاد ہے پاکستان ہاکی ٹیم وہاں پہ موجود تھی اس اولمپک پہ اور یہ بھی بڑی دکھ بھری کہانی ہے کہ اس کے بعد جو ہاکی ٹیم 2012 کے بعد میں نظر نہیں آئی بٹ جب ان سے یہ بات کی گئی تھی ہمارے جو سینئر اسپورٹس رپورٹرز ہیں وہاں موجود تھے کہ آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں تو انہوں نے کہا تھا ہماری ہاکی ٹیم نے کہا تھا کہ پرفیکٹ کنڈیشنز ہیں یہاں ہر اسپورٹ کے لیے ناٹ جسٹ ہاکی. سو دیٹس 2008 اینڈ یس سے بھی آپ کی انفارچونیٹ پہلی اسٹوری تھی کہ پاکستان کی بلائنڈ ٹیم وہاں نہیں جائے گی اور اسپورٹس اینڈ پالیٹکس شوڈ بی سیپریٹ. But this World Cup has showed us that they are one and the same and you can give your statements but on the field. اور یہاں پہ ہم نے کل دیکھا جب موراکو نے جیتا اور میں جذباتی ہو رہا ہوں. اچھا موراکو والے سے آپ کے جذبات کو ہم یہیں پہ روکیں گے جذبات کو روک کے رکھے تھام کے رکھے بیکاز ہم ایک چھوٹے سے بریک پر جا رہے ہیں. اور کل جو مقابلہ ہوا موراکو اور اسپین جب آمنے سامنے ہوئے اس مقابلے میں کیا ہوا کیسے ہوا اور موراکو کس طرح اس کوارٹر فائنل کا حصہ بنی اس کے حوالے سے بھی ڈسکس کریں گے آپ کو تو شارٹ. اینڈ ویلکم بیک ٹو گیم سیٹ میچ ان کنورسیشن ود التمش جیوا. بات ہماری ہو رہی ہے فیفا ورلڈ کپ 2022 کے حوالے سے. اسلام آباد سے عدیل بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور جہاں میں نے روکا تھا ان جذبات اور احساسات کو وہیں سے جو ہے شروعات کرتے ہیں پھر سے. یس موراکو ورسز اسپین کل ہوا یہ مارکا انجام. ایبسلیوٹلی. اور سویرا جتنے جذبات پہ روکا تھا ویسے ہی جذبات ہیں کیونکہ یہ اتنی بڑی اچیومنٹ تھی اور آئی تھنک ہمارا کانٹیکسٹ ہوتا ہے وہ پھر سے شیئر کر لیں ویورس کے ساتھ. وہ یہ تھا کہ آپ نے جو پاکستان بلائنڈ کرکٹ ٹیم کی اسٹوری شیئر کی تھی کہ پالیٹکس اینڈ اسپورٹس ڈونٹ میچ بٹ اس ورلڈ کپ نے ہمیں دکھا دیا کہ دے ڈو میچ دے آر ون اینڈ دا سیم. کیونکہ ہمیں جیسے ہم بات کر رہے تھے ویسٹرن بلاک کی ہم زیادہ اسپورٹس پہ فوکس رکھیں گے بٹ دے شوڈ اٹ ٹو اس. اور جیسے عدیل نے بھی کہا کہ کسی اور کو اگر ورلڈ کپ مل جائے یا کوئی اور اگر اپنے آپ کو بہتر دکھا سکتا ہے تو انہوں نے نہیں دیکھنا انہوں نے کہ کوئی اور بھی بہتر دکھا سکتا ہے. چانس ہی نہیں دینا نا. ایگزیکٹلی. تو جہاں پہ قطر نے دکھا دیا کہ وہ اتنا بڑا ایونٹ ہوسٹ کر سکتے ہیں وہاں موراکو نے دکھا دیا کہ دے بلانگ ان دا بگ لیگ. رائٹ 2018 کا ورلڈ کپ ابھی ہم ساتھ ایک جگہ کام کر رہے تھے عدیل ایم شو واز فالوئنگ ایز ویل. اس کے اندر بھی موراکو واز آن دا کاسپ آف کوالیفائنگ دا راؤنڈ آف 16. وہ ان کے جو بوائز آتے اون گول ہو گیا وہ باہر ہو گیا بڑا دکھ ہوا تھا وہ دیکھ کے. بٹ اگین دے شوڈ اس ویئر دے بلانگ. اچھا کل جب وہ جیتے ہیں
اپنے فلیگس کے ساتھ انہوں نے پیلسٹائن کا فلیگ اٹھایا اور وہ ہر میچ کے بعد یہ کرتے ہیں ٹو گیو اے اسٹیٹمنٹ کہ ہم ایک ہیں, رائٹ, اینڈ اٹس دی عرب ورلڈ. اچھا موراکو کی ہم بات کریں, دیو کوالیفائڈ فار دی فرسٹ ٹائم فار دی کوارٹر فائنل, فورتھ افریقن ٹیم جنہوں نے کیا ہے, بٹ دی فرسٹ عرب ٹیم, رائٹ. اور جہاں پہ عدیل نے کہا تھا کہ قطر نے گیٹس کھول دیے ہیں کہ اب بڑے ایونٹس یہاں ہو سکتے ہیں, موراکو نے دکھا دیا ہے کہ وہ یہ ٹیمیں بھی آگے آ سکتی ہیں. ٹونیزیا کی بات ہو جائے, الجیریا ڈنٹ ایون کوالیفائی, وہ بھی بڑے پائے کی ٹیم ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے 2026 میں یو ایس نارتھ امریکن کانٹیننٹ ول بی ہوسٹنگ دا فیفا ورلڈ کپ, لیکن ہم یاد دلا دیں ہمارے ویورس کو کہ اس کے اندر موراکو کی بھی بگ تھی, جی, رائٹ. اور موراکو کی جو فٹ بال ہسٹری ہے وہ 100 سال پرانی ہے. جو ان کے کلبز ہیں, راجا کیسابلانکا ہوگا, وائداد ہو گیا, جو اس وقت ان کے جو مینیجر ہیں, کوچ ہیں موراکو کے, ولید, وہ خود سابق کھلاڑی ہیں اور وائداد اے سی کے وہ مینیجر تھے جب بھی آئے. بالکل. دیز کلبز ہیو اے ہسٹری آف اوور 100 years. سو موراکو ایون ڈیزروز ٹو گیٹ دا ہوسٹنگ رائٹس, رائٹ. وائی گیو اٹ ٹو کنٹریز جنہوں نے پہلے ہوسٹ کیا ہوا ہے. اٹس آل اباؤٹ showcasing something new, right? Exactly. اور نئی مارکیٹ اوپن اپ کرنا, obviously that's the main thing that any body, any world body should do. But عدیل, آپ کے دل اور دماغ کی جو جستجو تھی جو کل ہو رہی تھی وہ آج سامنے آ گئی. ہاں جی بالکل. اور میں آپ کو آنیسٹلی بتاتا ہوں کہ جس وقت یہ پینلٹی شوٹ آؤٹ چل رہا تھا, آئی واز آن دا موٹر وے, اور اس وقت میں پشاور سے اسلام آباد ڈرائیو کر رہا تھا, اور وہ ٹوٹا پوٹا جو سگنل آ رہا تھا اس میں, آئی مین اٹس اے ویری بیڈ تھنگ واٹ آئی واز ڈوئنگ, بٹ آئی مین وہ اتنی انگوزنگ. اگر آپ ٹیکنیکلی دیکھیں تو موراکو ہیڈ اونلی 23% پوزیشن ان دی انٹائر گیم. ناؤ دس از دا ٹپیکل وے جو چھوٹی ٹیمیں بڑی ٹیموں کے خلاف کھیلتی ہیں کہ یار لیٹ دیم اٹیک, آپ پیچھے وال بنا کے اپنی کھیلو, ان کو ڈریگ کر کے پینلٹیز تک لے کر جاؤ. اور میں آنیسٹلی جب آخری وہ پینلٹی اس نے گول سکور کی اشرف حکیمی نے, اینڈ آپ کے ساتھ ظاہر التمش بھی شیئر کریں گے, واٹ اے بیوٹیفل اسٹوری دیٹ از. دا گائے ہو واز بورن ان میڈرڈ, اور اس کے فادر واز اے کلینر دیئر, his father was a street vendor there, mother was a cleaner there. اسپین کی ٹیم چاہتی تھی کہ وہ اس کے لیے کھیلے, پی ایس جی کے لیے اس وقت کھیلتے ہیں, اور انہوں نے جب گول سکور کیا تو میری بھی اس وقت جو ہے نا خوشی سے چیخ نکل گئی. ویری ویری ایموشنل مومنٹ سیریسلی. اینڈ ایکچولی دیکھیں یہ افریقن ٹیمز جو ہے نا یہاں پہ کوارٹر فائنل پہ آ کے یہ ان کی لمٹ ہے, وہ اس کے بیونڈ نہیں جا پایا. آئی تھنک دس از دا فورتھ ٹائم دیٹ این افریقن ٹیم ہیز کوالیفائڈ. آئی تھنک 1990 میں کیمرون بڑی زبردست انہوں نے پرفارمنس دی تھی. راجر مولا ان کے ایک پلیئر ہوا کرتے تھے, وہ وینٹ آن ٹو بیکم دا اولڈسٹ گول اسکورر ایز ویل. سینیگال 2002 بڑا زبردست کھیلا تھا فرانس کو انہوں نے پہلے میچ میں. گھانا اینڈ بڑا کنٹروورشل میچ ان کا یوروگوائی کے ساتھ. اب یہ جو ہے اب ان کو موقع ملا ہے, اینڈ آنیسٹلی اسپیکنگ آئی نو کہ پرتگال نے بہت برا حال کیا کل, جسے کہتے ہیں نا انہوں نے تو بھڑکس نکال دیا سوئٹزرلینڈ کا. 6-1 ٹینس کورٹ سے مارنا ایک فیفا ورلڈ کپ کے ناک آؤٹ میچ میں ایک بہت بڑا مارجن ہوتا ہے. سوئٹزرلینڈ کوئی بہت پری کوارٹر فائنل سوئٹزرلینڈ کوئی ہلکی ٹیم نہیں تھی, لیکن پھر بھی آئی تھنک جس اسٹریٹجی کے ساتھ انہوں نے کھیلا ہے, ظاہر ہے وہ بھی اب تیاری کر کے آئیں گے پرتگال والے. لیکن التمش سے میں ویسے اب پرتگال کا ذکر آیا ہے تو بیکاز التمش کرسٹیانو رونالڈو ظاہر ہے سب اس پہ بات بھی کر رہے ہیں. ڈو یو ریئلی, او ایبسلیوٹلی, آئی مین ڈو یو ریئلی تھنک کہ یہ ایک اور ریٹائرمنٹ ایٹ دا رائٹ ٹائم کیس گون رانگ؟ آئی مین ایک سپر اسٹار بینچ پہ بیٹھا رہتا ہے. اب میں تو دیکھ رہا تھا بار بار نا اینڈ میں کہ کہیں یہ اٹھ کے چلا نہ جائے مانچسٹر یونائیٹڈ کی طرح اٹھ کے ڈریسنگ روم میں اپنے میچ ختم ہونے سے پہلے. But do you really think Cristiano Ronaldo, his form has really dipped, or maybe I think he should ponder retirement now from Portugal سے تو ریٹائر ہوں گے ہی نہیں, but where do you see his career going now? آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے, 2-3 اس کے اندر فیکٹرز اوپن اپ ہوتے ہیں. I'll just تھوڑا سا ایک پوائنٹ میں ریز کرنا چاہوں گا یا بتانا چاہوں گا. پچھلا میچ جو موراکو کا ڈسکس کر رہے تھے, Spain only had one shot on target in the match yesterday, and that's the lowest shots on target they've had since 1966. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موراکو کی جو اسٹریٹجی تھی اس گیم کے اندر, کس طرح سے انہوں نے ان کو ٹائی ڈاؤن کیا. پاسز بس وہ ورٹیکل پاسز چل رہے تھے, اور دیکھ کے ہم بھی کہہ رہے تھے یہ بھائی آپ نے بال آگے ڈالنی ہے, اپنے آپ کو یہاں پاس کرتے نہیں رہنا. تو دیٹ واز گریٹ ٹو سی. اور یہی چیز آگے جا کے جو موراکو اور پورچوگل کا میچ ہوگا, مزے کی اسٹارٹ یہ ہے کہ موراکو نے صرف ایک گول کنسیڈ کیا, وہ بھی اون گول تھا ورسز کینیڈا. سو بیسکلی جب سے ان کے نئے کوچ یہاں پر آئے ولید, تب سے انہوں نے ایک گول بھی کنسیڈ نہیں کیا. اور پورچوگل ہیز اونلی کیپٹ one clean sheet in this tournament so far. تو یہ بڑا the two different philosophies آمنے سامنے آئیں گی. اب دیکھنا ہے کہ آگے کون جاتا ہے. بٹ آپ نے جو coming back to رونالڈو, بہت ہی انٹرسٹنگ ٹائم ان کے ساتھ اس طرح سے چل رہا ہے کہ 2 ہفتے پہلے جب ورلڈ کپ اسٹارٹ ہوا اسی وقت خبر آتی ہے کہ انہوں نے اور مانچسٹر یونائیٹڈ نے مل کے جو ہے میوچلی ان کا جو کانٹریکٹ ہے وہ ختم کر دیا because of the interview he gave.
अब ही इज़ द ओनली अनएम्प्लॉयड प्लेयर एट द वर्ल्ड कप राइट नाउ. फिर सारी बातें जब वर्ल्ड कप चल रहा होता है तो वही फोकस रहता है, न्यूज़ जितनी हेडलाइंस होती हैं वर्ल्ड कप ही डोमिनेट कर रहा होता है. बट ये खबर बिल्कुल ऑन टॉप आ गई रोनाल्डो वाली, गिवन द स्टैचर ही कमांड्स इन द वर्ल्ड ऑफ फुटबॉल एंड स्पोर्ट्स ओवरऑल. अब 2 दिन पहले खबर आती है कि अल नसर के साथ इनका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो तय पा गया है और स्पेनिश मीडिया लीड करता है इस चीज़ के साथ. पोर्चुगल और 200 मिलियन की बात की जाती है कि 200 मिलियन का ये कॉन्ट्रैक्ट अल नसर ने दे दिया है और द बिगेस्ट कॉन्ट्रैक्ट इन स्पोर्ट्स हिस्ट्री. तमाम स्पोर्ट्स का उठा के देख लें. कल रात को रोनाल्डो ने इस बात को डिनाई कर दिया कि अभी तक मैंने ऐसी कोई चीज़ नहीं की है. बट अगेन वो चीज़ एक बहुत बड़ी खबर बन जाती है. तो बिल्कुल आपने सही कहा कि अब किस तरफ रोनाल्डो को क्या सोचना चाहिए. आई थिंक ग्रेस यही होता है कि फर्नांडो सैंटोस के साथ मिलके कमिंग इनटू द वर्ल्ड कप एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए थी. दोनों की एक हार्मनी होनी चाहिए थी जहाँ पे हम देखते कल का मैच जैसे आपने बात की 6-1 से हराया स्विट्जरलैंड को पोर्चुगल ने. रोनाल्डो नहीं थे इसलिए उन्होंने 6-1 हराया. अगर आप बाकी जो पोर्चुगल ने मैचेस देखें उसकी जो अटैकिंग फ्लूइडिटी है और कल में देखें ज़मीन आसमान का उसके अंदर फ़र्क था. जिस फ्लूइडिटी के साथ इन्होंने अपने मूव्स बनाए हैं फाइनल थर्ड के अंदर कल के मैच में और उसके पहले देखें अब वाज़ेह फ़र्क नज़र आ रहा है कि किस तरह से गंकालो रामोस इतने आराम से ब्रूनो फर्नांडिस के साथ वो जो है नंबर 9 नंबर 10 का रोल दोनों आराम से उसको निभा रहे थे. और जिस तरह से फर्नांडो एग्जैक्टली और जिस तरह से फर्नांडो सैंटोस ने अपना कहते हैं ना कि दिखाया कि ही इज द कोच. हम यहाँ बात करें कि रोनाल्डो को ड्रॉप किया गया. ही आल्सो डिडंट स्टार्ट जाओ कैंसेलो जो मैनचेस्टर सिटी के जो फुल बैक हैं. ही स्टार्टेड ऑफ विद डिएगो डालिट. उनकी असिस्ट रहती है और राफेल गुरेरो को वो लेफ्ट पे स्टार्ट करवाते हैं जो गोल भी करते हैं. तो दिखा दिया कि फर्नांडो सैंटोस इज द बॉस नॉट रोनाल्डो. ही हैड हिज ओन स्ट्रेटजी जिससे वो जो उन्होंने अप्लाई और जब गोल्स हो गए फिर वो रोनाल्डो को लाते हैं. तो आई थिंक गोइंग फॉरवर्ड no one can take anything away from Ronaldo जो उनकी सर्विसेज फुटबॉल को हैं, जो उनका फुटबॉलिंग ब्रेन है और इस वक्त भी जो उनकी फिटनेस है. आई थिंक रोनाल्डो शुड प्ले अ रोल अलोंग विद फर्नांडो सैंटोस एंड ब्रिंग द एंटायर टीम टुगेदर. स्ट्रेटजी का वो हिस्सा जरूर हो और एज अ सुपर सब जरूर आए अगर जब उनकी जरूरत है. लेकिन अल्तमश इट डिपेंड्स अ लॉट कि क्या रोनाल्डो वो रोल लेना भी चाहेंगे या नहीं. देखिए ग्रेटेस्ट प्लेयर ऑफ आई थिंक इस सेंचुरी का तो मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं है. मेसी वर्सेस रोनाल्डो डिबेट, बल्कि मैं ये कहूँगा कि इन दोनों के आखिरी वर्ल्ड कप्स में ये डिबेट जो है ये टिल्ट हो गई है मेसी की तरफ. बिकॉज एक बहुत ही ग्रेसफुल सा ऐसा लग रहा है कि उनका फीफा वर्ल्ड कप से एग्जिट होने वाला है कंपेयर टू डिस्ग्रेसफुल सा. सॉरी मैं इंटरजेक्ट करूंगा. यहाँ मजे की बात यह है कि नजर आ रहा है कि अर्जेंटीना नीड्स मेसी but Portugal does not need Ronaldo at this point. It's very clear. Absolutely. And maybe ये उसमें मैं अक्सर सवेरा जो बात हम जो क्रिकेट में अक्सर करते हैं ना कि हमारी पाकिस्तान टीम में खास तौर से कि हमें भी सही टाइम पे रिटायर होना आता नहीं है. अभी मैं प्लेयर का नाम नहीं लूंगा, लाइक हमें पता है जी कि वो नहीं स्कोर कर पा रहा. पिछले 5 साल से कोई 32, 36, 34 की एवरेज से रन हो रहे हैं. वो भी शुक्र है कोई बीच में 1-2 हंड्रेड्स, लेकिन हम खिलाए पे खिलाए जा रहे हैं. आज तो बल्कि हमारे दोस्त कामरान मुजफ्फर साहब ने एक ट्वीट किया, मैंने रीट्वीट भी किया, आपने पता नहीं सवेरा देखा हो या ना. एग्जैक्टली 5th डे के स्टार्ट्स जो सामने आए हैं. यस 5th डे वो खत्म कर दिया. वो आर्गुमेंट खत्म हो गया कि यार इतने टेस्ट खेलने के बाद भी ये बंदा 5वें दिन बैटिंग ही नहीं कर पाता. तो बस वो यही. मैं खैर आई एम नॉट कंपेयरिंग विद रोनाल्डो इज रिमेन्स, वो रिटायरमेंट के बाद भी आई थिंक ही विल रिमेन वन ऑफ द ग्रेटेस्ट प्लेयर्स ऑफ ऑल टाइम. ही विल डेफिनेटली. बट मुझे ये लगता है कि एक तरफ एक वर्ल्ड कप चल रहा है, दूसरी तरफ रोनाल्डो का एक अपना ही वर्ल्ड कप चल रहा है जो कि जो जितनी हिसाब से उनकी न्यूज़ मुसलसल आ रही है. बट यस बिकॉज वक्त का मुकाबला सख्त है. सो लाइनअप हमारे सामने आई है, उस पर बात कर लेते हैं. कौन है क्वार्टर फाइनलिस्ट ऑफ फीफा वर्ल्ड कप 2022? सो सबसे पहले इट इज ब्राजील वर्सेस क्रोएशिया. फिर ब्राजील वर्सेस क्रोएशिया के बाद अगर हम अगली बात करें कि अगला कौन है, कौन दूसरे जो मद्दे मुकाबिल होंगे, वो होगी अर्जेंटीना और नेदरलैंड्स. अर्जेंटीना और नेदरलैंड्स के बाद फिर होगा वो 2 जायंट्स का मुकाबला जिसको फ्रांस और इंग्लैंड. अच्छा, फ्रांस और इंग्लैंड से पहले जो है ये मोरक्को और पोर्चुगल आ गया, और मोरक्को और पोर्चुगल के बाद एक और जो मुकाबला दैट इज़ इंग्लैंड वर्सेस फ्रांस. तो ये लाइनअप आ गई है जी. क्वार्टर फाइनल की ये लाइनअप आपके सामने मौजूद है जिसमें नेदरलैंड अर्जेंटीना का मुकाबला पहले होगा, फिर क्रोएशिया ब्राज़ील खेलेंगे, फिर इंग्लैंड फ्रांस खेलेंगे, एंड देन इवेंचुअली 10th को जो आखिरी मैच होगा वो मोरक्को और पोर्चुगल का होगा. सो ये हमारे सामने लाइनअप है. क्विकली जल्दी से अल्तमश, योर टॉप 2 टीम्स. अच्छा, मुझे एक चीज़ का तो बहुत ही अफसोस है कि इंशाल्लाह अर्जेंटीना आगे जाए. But actually Netherlands को लुई वैन हॉल, given the fact कि जिस बीमारी के बाद वापस आए हैं, जिस तरह से वो अब 19 मैचेस की अनबीटन स्ट्रीक पर हैं, थोड़ी सिंपैथी वहाँ भी लाइक करती है.
this will be a very close match, Argentina Netherlands जो भी आगे जाता है, but अगर अर्जेंटीना आगे जाती है तो either them or Brazil, one team will go out. और मेरी दोनों ये favorites ही हैं कि at least final हम इनका देखते हैं, खैर वो नहीं होगा. Croatia Brazil में it will be pretty much Brazil given the goals they've scored, and का easy उनको नहीं मिला था path when they penalties तक वो मैच किया versus Japan, जो pedigree Croatia की वो achieve कर सकती थी. Coming to England France, बहुत ही again it's a very tough one, very tough one. याद रहे कि फ्रांस के पास कुछ अपने सुपरस्टार्स मौजूद नहीं है, पॉगबा नहीं है, कांटे नहीं है, पीछे लुकास हर्नांडेस नहीं, आगे बेंजीमा नहीं है, उसके बाद बावजूद यहाँ तक वो पहुँच गए. आई थिंक शायद स्ट्रगल करेंगे क्योंकि इंग्लैंड के पास do you think they're missing Benzema? The best striker of player of 2022 Ballon d'Or winner, of course they are. और गोल्स आ सकते थे, और ड्यू रिस्पेक्ट टू जिरू as well, जिस तरह से वो इस एज पे गोल स्कोर करें, of course एम्बापे. But I think England might just have the edge if they don't choke. और उनका मीडिया उनको खेलने दे. It's coming home छोड़ दे, जब आ जाए फिर बोल देंगे it's come home. So Morocco, Portugal, कोई सरप्राइज, कोई कहीं wildest dream में आप सोच सकते हैं. My heart and mind, inshallah Morocco. Let's back them. Let's back them. जल्दी से अदील, what is your lineup? जल्दी से. अदील जो है वो हमारे साथ नहीं है मौजूद, वरना मैं अदील से भी पूछती. So for Altamash it is Argentina, Brazil, England and he's fancying on Morocco. वो भाई देखें बहुत सारी दुआएं मोरक्को के साथ है, because हम सब चाहेंगे कि वो जीते. But thanks a lot Altamash for your time. It was wonderful having you here on our show. And thank you, आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया for being here. वक्त यहाँ पे गेम सेट मैच का ख़त्म हो गया है. आप लोग अपना ख्याल रखिएगा. टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़.